बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये पार्ट नंबर 14 है। आज हम आपकी खिदमत में किताब पेश कर रहे हैं, दूसरा सबक। मुसन्निफ एम राहत, आवाज उम्मे महाबीर। ये किताब आपकी खिदमत में पाकिस्तान बुक शेयर लाइब्रेरी की जानिब से पेश की जा रही है। दीगर मालूमात के लिए हमारे इन नंबर्स पर राब्ता कीजिए। 0300291960 अजहर लतीफ या 03455234 मोहम्मद शफीर। तो आइए सुनते हैं पार्ट नंबर 14। फसील के बड़े दरवाजे से गुजरकर जब वो लोग इमारत के सदर दरवाजे के सामने पहुंचे तो बहुत से इबादत गुजार मशालें लिए हुए खड़े थे और उनके इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। उनके जिस्मों पर खास किस्म के निशानात बने हुए थे और उनके सर बिल्कुल गंजे और बालों से आरी थे। रात का अंधेरा अब तेजी से नीचे उतरने लगा था, लेकिन उसके साथ ही बुलंदियों में मशालें चमक रही थीं और फिर इन सब ने अपने आप को एक बड़े मकान में पाया जिसका अहाता बहुत वसी था और लाने वालों ने उनके साथ ही गुलामों को यानी उन ज़ियाफ़ामों को जिन्हें गुलाम कहा जाता था इस अहाते के एक गोशे में मुंतकिल कर दिया जिस पर साइबान पड़ा हुआ था और उसके बाद उन लोगों को आगे ले गए। मकान की दीवारें 3 सिम्त में थीं और उनके दरमियान एक बड़ा सा बरामदा था। बरामदे में पानी का एक छोटा सा हौज बना हुआ था, पर जवार में पत्थर का साजो सामान जिन्हें बैठने और लेटने के लिए इस्तेमाल किया जाए कि उन पर जानवरों की खालें मंडी हुई थीं और उनमें से कुछ खालें तो ऐसी थी जिनके ऊपर मौजूद बाल 3-3 और 4-4 फीट लंबे थे, यानी नरम और एक ऐसे कालीन की मानिंद जो इंतहाई आला दर्जे का बनाया गया हो। गर्ज ये कि ये तमाम चीजें जरूरत के लिए फराहम कर दी गई थी। बरामदे में एक तरफ एक तख्त रखा हुआ था। ये तख्त सियाह हाथी दांत का बना हुआ था और उसके पाए बिल्कुल इंसानी टांगों की मानिंद थे। यूं लगता था जैसे 4 आदमी इस तख्त को अपने कांधों पर उठाए हुए हों और तख्त पर एक बड़ा साइबान था जो नीले रंग की घास का बना हुआ था। बाद में ये मालूम हुआ कि ये बादशाह के महल खास का एक हिस्सा है और बादशाह को देवी देवताओं पर फौकियत हासिल नहीं थी और उनके लिए इबादत गुजारों ने से महल से बाहर निकाल किया था ताकि देवी देवता इसके महल में ठहरे। और मिशेल को पहुंचा दिया गया और उसके बराबर एक दूसरी जगह में नादिर को, हाला और मोंटा को। गोया इन लोगों ने उन्हें अलग अलग कर दिया था, लेकिन यही शुक्र था कि वो सब एक छत के नीचे यकजा थे और उस पर उन्हें खासा एतराज था क्योंकि अभी वो शहर के बारे में मुकम्मल तौर से नहीं जानते थे और कम से कम एक दूसरे से बातें करके वो अपना मकसद एक दूसरे को समझा सकते थे। लेकिन आर्जी तौर पर उन्होंने ये खामोशी इख्तियार की। नादिर ने कोहाला और मोंटा से कहा, देखो अब क्या होता है, हो सकता है मिशेल इस सूरत हाल से घबरा जाए। कोहाला ने उसे देखकर मुस्कुराते हुए कहा, ये मेरा शहर है और मेरी आबादी, तुम फिक्र न करो, मैं हर सूरत हाल से तुम्हें आगाह करती रहूंगी। बेशक मैंने बचपन में इन लोगों को देखा है, लेकिन फिर भी यूं लगता है जैसे मेरा आज भी इनसे गहरा रिश्ता है। थोड़ी देर के बाद बहुत सी औरतें उनका खाना लेकर आ गईं, जो उबले हुए चावल, भुने हुए गोश्त और दूध पर मुश्तमिल था। खाने के बाद टहलने की गर्ज से बाहर निकले। मोंटा ने कहा, ऐसा ना हो अजीम आका कि ये लोग हमारा बाहर निकलना पसंद ना करें। देखा जाएगा, नादिर ने जवाब दिया। बाहर झांका तो उन्होंने देखा कि हर दरवाजे पर मुसल्ला अफराद खड़े हुए हैं और उस कमरे के सामने जिनमें फेंट और मिशेल थे, बहुत से लंबे चोगे वाले पादरी बुतों की तरह बेहिस्सो हरकत खड़े थे। उन्होंने इनके दरमियान से गुजरकर उन दोनों के पास जाने की कोशिश की, लेकिन लंबे पादरियों ने अपने भाले से उनकी तरफ झुकाकर उन्हें आगे बढ़ने से रोक दिया। क्या हमें अंदर जाना मना है? कोहाला ने सवाल किया। हाँ, देवी और देवता के पास आम लोग नहीं जा सकते, लेकिन हम लोग आम नहीं हैं क्योंकि उनके साथ ही यहाँ आए हैं। तुम काबिल एहतराम हो, लेकिन मुकद्दस पुजारी के हुक्म का पास करो। कौन मुकद्दस पुजारी? आह, क्या तुम उससे नहीं जानते? हम इस कदर वाकिफ नहीं हैं जिस कदर देवी और देवता। वो बुजुर्ग जो हमारा रहनुमा है और वही हमें सब कुछ बताता है और उसी ने तुम्हें शनाख्त किया और अंधेरे वालों को बताया कि हम देवी देवता के दरमियान हैं। लेकिन तुम लोग यहाँ क्यों खड़े हो? हम उसके खादिम हैं जो ऊपर की बुलंदियों से जमीन की गहराइयों तक आए हैं, मगर हम उनके पास जाना चाहते हैं। ये देवी और देवता की इजाजत के बगैर मुमकिन नहीं। ठीक है, हम दोबारा उनसे मिलने की कोशिश करेंगे। फिर कोहाला वहां से नादिर और मोंटा को लिए हुए वापस मुड़ी और अपने कमरे में आ गई।
یہ صورتحال ان لوگوں کے لیے ذرا غور کرنے کا مقام نمایاں کرتی تھی، اور اس کے بعد وہ تینوں سر جوڑ کر بیٹھ گئے اور اس بارے میں گفتگو کرنے لگے۔ نادر نے کہا، ہمیں سب سے پہلی کوشش یہی کرنی ہے کہ اگر ہم ان کے ساتھ نہ بھی رہ سکیں تو کم از کم ان سے ملاقات تو کر سکیں۔ کوہالا پریشان لہجے میں بولی۔ اور آقا زادی بھلا اس بدصورت سیاہ فام سے کیا باتیں کرے گی اور اس کے ساتھ کیسے مطمئن رہ سکے گی؟ وہ تو پریشان ہو جائے گی۔ میں اس کے لیے سخت پریشان ہوں۔ تو بڑی بھی پھر یہ بتاؤ ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ میں سمجھتی ہوں ایک بار ان سے ملاقات ہو جائے تو بہتر ہے۔ بات تو وہی آ جاتی ہے کہ ان سے ملاقات کیسے ہو۔ ہاں، یہ تو سوچنے کا مقام ہے۔ سب کے چہرے پریشانی کی تصویر بن گئے تھے۔ ادھر فرینڈ اور مشیل کا بھی یہی حال تھا۔ مشیل تو کچھ زیادہ ہی خوفزدہ نظر آ رہی تھی۔ فرینڈ بھی متفکر بیٹھا ہوا تھا۔ مشیل نے کہا، اور یہ تو بہتر نہیں مسٹر فرینڈ کہ ہم لوگ الگ الگ ہو جائیں۔ مسٹر نادر، کوہالا اور مونٹا اگر ہمارے ساتھ ہی ہوتے تو کیا ہی اچھا ہوتا۔ فرینڈ نے پرخیال لہجے میں کہا، آقا زادی یہ شاید ممکن نہ ہو سکے۔ اور میں کیا کہوں اپنے بارے میں؟ مجھ جیسا بدصورت بد شکل جسے آپ نے عزت کا مقام دے کر مسٹر فرینڈ کے نام سے پکارا، در حقیقت یہاں جو بنا دیا گیا ہے نہ تو وہ مجھے پسند ہے اور نہ ہی میں اس کا اہل ہوں۔ بہتر تو یہ ہوتا کہ عظیم آقا جو خوبصورت جسم اور خوبصورت چہرے کے مالک ہے اس منصب کے اہل قرار پاتے، اور آپ کے ساتھ در حقیقت وہی ایک دیوتا کی حالت میں بہتر نظر آنے کے اہل قرار پاتے، اور آپ کے ساتھ در حقیقت وہی ایک دیوتا کی حالت میں بہتر بھی نظر آتے۔ مگر یہ بے عقل لوگ ایک معمولی سے شخص کو جس کی کوئی عزت کوئی مقام نہیں ہے۔ فرینڈ نے بھی اتنا ہی کہا تھا کہ مشیل نے آگے بڑھ کر اس کی کلائی پر ہاتھ رکھ دیا اور بولی، اس کے بعد تم اپنے آپ کو اس نام سے مخاطب نہ کرنا۔ سمجھ رہے ہو نا تم؟ بس ایک بار ایسا ہوتا کہ ہم لوگ مل بیٹھتے اور یہ طے کر لیتے کہ ہمیں کیا کرنا ہے تو وہ زیادہ مناسب ہوتا۔ ویسے میں غیر مطمئن نہیں ہوں، بس ذرا یہاں کے حالات دل پر خوف طاری کرتے ہیں اور نہ جانے آگے کیا ہوگا۔ یہ سمجھ میں آنے والی بات نہیں ہے۔ ویسے تمہارا مالک یا تمہارا دوست نہ جانے کس حال میں ہوگا، تاہم وہ ایک عظیم انسان ہے۔ دیکھو کیا ہوتا ہے۔ اور پھر یوں ہوا کہ کچھ پجاری جو سیاہ چوغے پہنے ہوئے تھے اپنے ہاتھوں میں پوجا کے پھول لیے ہوئے ان کے سامنے پہنچے اور ان دونوں کے قدموں میں یہ پھول سجانے لگے۔ تو فرینڈ نے ایک ٹھوکر سے پھولوں کا ڈھیر دور لڑکا دیا اور کرخت لہجے میں بولا، بے وقوفو، میری پوجا اور میری عبادت کرنے والا وہ سفید چہرے والا آدمی ہے، اور اس کے ساتھ بوڑھی عورت اور بوڑھی عورت کے ساتھ بوڑھا مرد، اور اس سے پہلے کبھی کسی اور نے میری پوجا نہیں کی۔ تو یہ پھول اٹھاؤ یہاں سے، اور ہم اس وقت تک کسی کی عبادت قبول نہیں کریں گے جب تک ہمارے قدموں میں پھول چڑھانے والے ہمارے سامنے نہ ہوں۔ اور پجاری خوف سے کانپ اٹھے، انہوں نے گردنیں خم کی۔ ایک پجاری نے دوسرے سے کہا، پھول اٹھا لو اور مقدس کال کو اس بارے میں اطلاع دو اور اس سے کہو کہ دیوتا کیا چاہتا ہے۔ انہوں نے پھول سمیٹے اور یہ ایک نیا نام ان کے علم میں آیا تو وہ باہر نکل گئے، اور جب وہ باہر نکلے تو پہلی بار مشیل نے مسکراتے ہوئے کہا، کئی بار مسٹر نادر نے کہا فرینڈ کہ تم ایک ذہین آدمی ہو، اور ایسے موقعوں پر جب دوسروں کی کوئی رائے تم پر مسلط نہیں ہوتی تو تم بہترین فیصلے کرتے ہو، اور ایسا ہی سفید بھیڑیے کے کرال میں کیا، اس وقت بھی تمہاری ذہانت صاف ظاہر ہے۔ بس میں خادموں کا خادم ہوں، اور آقا زادی میں نے مہذب دنیا میں پرورش پائی ہے اور تھوڑا تھوڑا وہاں کے رسم و رواج کو سیکھ لیا ہے، بس یہی کچھ باتیں کام آ جاتی ہیں، ورنہ بدصورت فرینڈ، مجھے تم سے اختلاف ہے فرینڈ، بار بار تم اپنے آپ کو بدصورت کہتے ہو، اور مجھے آقا زادی، بھلا میں تمہاری آقا زادی کہاں سے ہو گئی؟ فرینڈ نے مسکراتے ہوئے گردن خم کر لی اور پھر آہستہ سے بولا، مجھے اس میں سکون ملتا ہے۔ اور مشیل کی آنکھوں میں عجیب سی کیفیت لہرانے لگی، لیکن پھر اس کی محویت کا طلسم اس وقت ٹوٹ گیا جب وہی مقدس پجاری ہاتھوں میں پھولوں کی تھالیاں لیے ہوئے اندر داخل ہوئے، اور ان کے ساتھ نادر، کوہالا اور مونٹا اندر آ گئے۔ تو فرینڈ نے کہا، اور پجاریوں تم واپس جاؤ اور انہیں ہماری پوجا کرنے دو۔ پجاری باہر نکل گیا اور نادر نے گردن ہلاتے ہوئے کہا، بہت خوب کیا تو نے فرینڈ، اور مجھے امید یہی تھی کہ تجھ سے واقعی کمال کیا تو نے، لیکن ایسا ہوا کیسے؟ جواب میں فرینڈ نے دروازے کی طرف اشارہ کر کے کہا، دروازہ تو بند کر دو، اور نادر ہنس پڑا، پھر بولا،
तो क्या तेरे ख्याल में ये लोग अंग्रेजी जानते होंगे? कि ना मुँह अक्ल वाली बात की ना मुँह अक्ल वाली बात। यूं सब लोग हंस पड़े थे। कोहाला और मोंटा ने फूल फ्रेंड के कदमों में जाने शुरू कर दिए और नादिर ने भी। तो फ्रेंड हंसकर बोला, क्या ही उम्दा मौका मिला है मुझे, लेकिन मेरे दोस्त, मेरे सबसे प्यारे आका, मुझे माफ कर देना कि तुझे ऐसा काम करना पड़ रहा है। और एक एक फूल मेरे सामने रखो ताकि हमारे दरमियान गुफ्तगू हो सके। अब सवाल ये पैदा होता है कि करना क्या है। हाँ, मैं तुझसे ये बातें करने के लिए बेचैन था फ्रेंड। पहला काम तो तू ये करके अगर मुमकिन हो सके तो उन लोगों से ये कह कि हम अकीदतमंदों को तेरे कदमों में ही रहने दिया जाए, और उस तरह यूं होगा कि हम आपस में बात कर सकेंगे। तुम्हारी बड़ी अक्ल है अजीम आका, लेकिन मेरी मानो तो ऐसा ना करे। अगर हम सब एक जगह जमा हो गए तो उन बेचारे सिया फामों का कौन ख्याल रखेगा जो हमारे साथ आए हैं। बल्कि उसके बरक्स यूं किया जाए कि उन लोगों के रस्म रिवाज के मुताबिक तुम्हारी हर खिदमत सौंपी जाए, यानी वो जो उनके लिए मुमकिन हो। नादिर ने कहा, तू ठीक कहता है फ्रेंड, और मैं तेरी अक्ल को बड़ा मानता हूँ, खास तौर से यहाँ करने के बाद तूने साबित कर दिया कि तू हमसे अजीम है। आका, मुझे शर्मिंदा कर रहे हो। बहरहाल तुम उन लोगों का भी ख्याल रखो। और फिर जब पुजारी अंदर आए तो ये बात फ्रेंड ने उनसे कही, सुनो, काल से कहो कि पूजा के जितने फूल हम पर चढ़ाए जाएं उनका जिम्मेदार उन लोगों को करार दिया जाए और उन्हें वक्फे वक्फे से हमारे पास भेजा जाए कि हम अपनी जरूरतें उन्हीं से बयान करते हैं। तब उनमें से एक शख्स ने कहा, ठीक है, काल ने इसकी इजाजत दी है और ऐसा मुनासिब है। दूसरी बात, जिन लोगों ने हमारी खिदमत की और जो हमें यहाँ तक लाए, उनकी इज्जत और बड़ा मकाम हासिल है उन्हें, और उन्हें कोई तकलीफ न होने दी जाए। ऐसा ही होगा मुकद्दस देवता, ऐसा ही होगा जो तूने कहा। और फिर वो लोग चले गए और साथ में नादिर और उसके साथ कोहाला और मोंटा भी। तो मशल ने कहा, और अब कुछ सुकून हासिल हुआ। फिर ये रात गुजर गई और दूसरे दिन फिर उन्हीं लोगों की मुलाकात हुई, जिसमें नादिर ने बताया कि काले गुलाम बहुत खुश हैं और उनकी खूब खातिर मदारात की जा रही हैं। हर तरह की अशिया उनके पास मौजूद है। तब उसी शाम काल ने उनसे मुलाकात की और उससे अजीब और गरीब रसूमात के बाद जो फ्रेंड और मिशेल के कदमों में बैठकर अदा की गई थी, कहा, कल तुझे तीसरा दिन होगा मुकद्दस जाम और अजीम सवाला। क्या ये तुम दोनों के नाम है? और ये नाम हमें दर हकीकत बड़े पुजारी, जिनका नाम हुमान है, भेजे हैं और कहा है कि नए देवी देवता आसमानों में इसी नाम से पुकारे जाते हैं, तो इन्हें यही नाम दिया जाए। कल हम जश्न का दिन मना रहे हैं और शाम को पुजारी और पुजारा ने तुम्हें इस जश्न में शिरकत के लिए सवारने पहुंच जाएंगे। और मौजूद देवता और जो देवता के साथ आसमानों तक से जमीन तक पहुंची है, तुम उसके लिए तैयार रहना। और ये सब कुछ कहने के बाद उन लोगों के सामने दोजानो होकर सिजदे किए और उसके बाद वो यहाँ से बाहर निकल गए। अब तक जो होता रहा था वो एक ख्वाब की मानिंद था और सभी के दिलों में न जाने कैसे कैसे तासुरात थे। कभी कभी नादिर इस बात पर शर्मिंदा हो जाता था कि उसकी अपनी एक जात की तस्कीन के लिए कैसे कैसे लोगों को मुश्किलात का शिकार होना पड़ रहा है। अगर यूं होता तो क्या बुरा रहता कि नादिर भी इन कोशिशों में नाकाम रहकर अपने भाई की तरह जिंदगी से निजात हासिल कर लेता, और इस तरह मौत के बाद तो खुद ब खुद सारी कहानियां खत्म हो जाती हैं। लेकिन तकदीर एक के बाद एक फैसले करती रही थी और नादिर इन फैसलों का शिकार होता रहा था, यहाँ तक कि वो इस वहशतनाक दहशतनाक जगह पहुंच गए थे जहाँ रहते तो इंसान ही थे, लेकिन ये कौन सी दुनिया के इंसान थे। ये बात महजिब दुनिया के रहने वालों ने कभी ख्वाब में भी नहीं सोची होगी। कोई भी अगर इस कहानी को सुनेगा तो यकीन नहीं करेगा और यही कहा जाएगा कि ये एक बहुत खूबसूरत अफसाना है और उसमें हौलनाक वाकयात शामिल किए गए हैं। लेकिन जो इन हौलनाक वाकयात से गुजर रहे थे, असल हकीकत वही जानते थे। पैदल पे वाकयात पेश आ रहे थे और उन्हें सोचने का मौका ही नहीं मिल रहा था। फिर सरदार अल्लाह और उनके पास पहुंचा। ये एक न्याजमंद आदमी था, वैसे भी जवान आदमी था और दूसरों की निस्बत उसके चेहरे पर नज़्मी नजर आती थी। और उसने उसूलों के मुताबिक इन लोगों का एहतराम किया और फिर कहा, अजीम देवता मुकद्दस जाम और देवी शाहवान, मैं तेरा गुलाम तुझ पर अपनी अताअत जाहिर करने आया हूँ, और कभी ऐसा ना होगा कि मेरा सर तेरे सामने उठे और मैं तेरे कदमों में हमेशा सर झुकाए रहूंगा, और तू हुक्म देगी तो मैं अपनी सरदारी का ताज अपने सर पर रखूंगा, वरना जब भी तेरा हुक्म होगा मैं उसे उतार कर किसी और के हवाले कर दूंगा।
मुक़द्दस देवी और मुक़द्दस देवता, मैं यही अर्ज करने आया हूँ और तेरे पास इसीलिए हाजिर हुआ था कि अगर वक्त कोई ऐसी बात तेरे कानों तक पहुंचाए जो मेरे खिलाफ हो तो कम से कम मेरी इस अताअत को जहन में रखना और मेरे लिए कोई ऐसा हुक्म न देना जो मेरी जिंदगी का चिराग गुल कर दे कि मैंने अभी अपनी जिंदगी को बहुत कम देखा है। बस यही कहने के लिए मैं हाजिर हुआ था और जिस तरह वो आया था उसी तरह चला गया, लेकिन ना तो फेंट और ना ही मिशेल उसकी बात समझ सके थे। यहाँ तक कि नादिर की समझ में भी कुछ नहीं आया था और वो भी हैरान था और उसके साथ कोहाला और मोंटा भी, और वो इस सूरत हाल को जानने की फिक्र में सरगर्दा थे कि असल वाकया क्या है। और ये बता दिया गया था उन्हें कि मुकर्रर वक्त पर उन्हें अंधेरे वालों के सामने जियारत के लिए ले जाया जाएगा और उसके लिए तैयारियां होनी भी जरूरी हैं। वो इंतजार करते रहे और फिर वक्त कुछ और गुजरा। सरदार अल्लाह के अल्फाज ने उन्हें हैरान कर दिया था, लेकिन फिर बात आहिस्ता आहिस्ता उनकी समझ में आ गई और इस वक्त उन्हें एहसास हुआ कि असल वाकया क्या है। तो हुआ यूं कि जिस जगह वो फरोकश थे ये एक बड़ा सा कमरा था। कमरा क्या, जमाना कदीम में कोई गार था जिसे इंसानी हाथों की तराश ने सपाट और सीधी दीवारों की शक्ल में चिकना किया था और उसे खूबसूरत तरीन बना दिया था और उसमें इंतहाई कीमती अशिया सजावट के तौर पर लगी हुई थी और कहीं से भी कोई अंदाजा नहीं होता था। यानी वो जगह जहाँ खास किस्म के जंगली पौधों की बेलों से सजाने की कोशिश की गई थी और जो अजीब व गरीब मालूम होती थी जब ये लोग आपस में बैठे मशवरे में मसरूफ थे और सरदार अल्लाह जा चुका था और बहुत वक्त हो गया था उसे गए हुए, तो अचानक उन्होंने कुछ सरसराहटें महसूस की और हैरान होकर उस दीवार की जानिब देखने लगे जहाँ कुछ सरसराहटें नमूदार हुई थी और इन सरसराहटों के नमूदार होने के बाद वहाँ एक दीवार शक हो गई और उसमें एक गोल दरवाजा पैदा हो गया, जैसे कोई चीज उसकी जगह से हटा दी गई हो। गालिबन ये कोई खास तरीके से बनाई गई दीवार थी और जिसमें जो चट्टान पत्थर की थी और जिसके रखने इन जंगली बेलों में छुपे हुए थे अपनी जगह से घूम गई थी और दरमियान से दो हिस्सों में तकसीम हो जाती थी। गोया उसे घुमाने के लिए पत्थरों में सुराख करके इस तरह से चट्टान को फंसाया गया था कि अगर कोई दूसरी जानिब से ही उसे घुमाए तो ये घूम सकती थी, वरना नए आने वाले अजनबियों को तो पता भी नहीं चल सकता था कि इस दीवार के पीछे कोई और भी दीवार है। और ये लोग हैरान होकर उस तरफ देखने लगे थे। जो सुराख पैदा हुआ था वो बहुत तारीक था और उसमें से कोई रोशनी नहीं आ रही थी। वो हैरान निगाहों से इधर देखते रहे। फिर लम्हा लम्हा सुराख आहिस्ता आहिस्ता रोशन होने लगा और थोड़ी देर बाद यूं महसूस हुआ जैसे एक रोशनी मुतहर्रिक और कोई आ रहा है। तो उन्होंने हैरानी से दो मशलें देखी जो इंसानी हाथों में थी और इन मशलों को जो उठाए हुए थे वो यहीं के मकामी बाशिंदे थे और इनके चेहरों पर खौफ छाया हुआ था। उनकी गर्दनें झुकी हुई थी। वो मशल लिए हुए आ रहे थे। बात कुछ समझ में नहीं आ रही थी और ये लोग साकित निगाहों से उन्हें देख रहे थे कि ये एक हैरतनाक वाकया था और देखना यह था कि इन मशल बरदारों को जो इस जगह से नमूदार हुए हैं उनसे क्या काम है और या वो किस मकसद के तहत यहाँ आए हैं। तब वो दोनों सिम्त के दरवाजे से निकलकर उसके किनारे पर खड़े हो गए और फिर कोई और नजर आया जो आहिस्ता आहिस्ता इधर आ रहा था। जगह इतनी बड़ी थी कि एक आदमी बासानी वहां से गुजर सके, तो जो शख्स वहां से गुजर कर अंदर आया उसे देखकर उनकी आंखें हैरत से फैल गईं। वो बड़ा पुजारी और देवताओं का चहीता हुमान था जो बहुत ज़ईफ और बूढ़ा था, लेकिन इस वक्त जब वो इंसानों की शानों पर सवार होकर वहां पहुंचा था और उसने उनकी तस्दीक की थी, न जाने क्यों उस वक्त भी नादिर को महसूस हुआ था कि बूढ़े शख्स की आंखों में एक शदीद मक्कारी छुपी हुई है और वो कोई जरा मुख्तलिफ किस्म का आदमी नजर आता है। लेकिन वो इनका मोहसिन भी था कि उसने इनके देवी देवता होने की तस्दीक की थी। बात अगर वहीं से खराब हो जाती तो सूरत हाल मुश्किल हो जाती, क्योंकि उस वक्त बहुत थोड़े अफराद थे और जो इनके अकीदतमंद उस वक्त तक नहीं थे जब तक कि बूढ़े ने उनकी तस्दीक नहीं कर दी थी। और इस वक्त भी बूढ़ा हुमान अपने कदमों से चलकर आ रहा था और इस कदर लागत नहीं नजर आ रहा था जितना वो उस वक्त नजर आया था। और जब वो उनके दरमियान पहुंचा तो वो दोनों मशल बरदार खड़े हुए थे। वापस उस सुराख से अंदर दाखिल हुए। चट्टान एक बार फिर अपनी जगह से घूमकर हमवार हो गई और ताज्जुब की बात थी कि इस अजीबो गरीब यानी महजब इंसानों की सियाह फामों की इस बस्ती में ऐसी कोई जगह भी बनाई गई थी जिसे बड़ी शान के साथ ये कहा जा सकता था कि वो जदीद तरीन था और ऐसी जगह का तसव्वुर नहीं किया जा सकता। हुमान नीचे उतरा और आहिस्ता से चलता हुआ उनके करीब पहुंच गया। फिर उसने दोनों हाथ आगे करके अपनी गर्दन खम की और खासा नीचे तक झुकता चला गया। उसके बाद सीधा हो गया और उसने कहा,
یہ وہ وقت ہے کہ اب یہاں میرے سوا اور کوئی نہیں آئے گا، اور میں جانتا ہوں کہ ایسا ہی ہوگا، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم لوگ میرے آنے سے حیران ہو، لیکن بہتر ہے مجھے بیٹھنے کی پیشکش کرو۔ میں تمہارے سامنے کی اونچی جگہ نہیں بیٹھ سکتا، بلکہ نیچے زمین پر بیٹھ کر تمہاری تعظیم کرنا چاہتا ہوں۔ پھر وہ خود ہی ایک جگہ منتخب کر کے بیٹھ گیا، ان سب پر سکتہ طاری تھا۔ ہومان کا اس طرح آ جانا ان کے لیے تعجب کی بات تھی، لیکن بہرحال وہ سوالیہ نگاہوں سے اسے دیکھ رہے تھے۔ تب ہومان کے ہونٹوں پر مسکراہٹ پھیلی اور اس نے کہا، تم؟ اس نے انگلی اٹھا کر مشل کی جانب اشارہ کیا تھا۔ میں سب سے پہلے تم سے مخاطب ہوں، اور اگر تم یہ کہتی ہو کہ تم شوالا ہو تو بتاؤ زمین کی تیسری تہ میں کیا ہے؟ نادر کو ایک لمحے کے اندر یہ احساس ہو گیا تھا کہ بوڑھا پجاری ہومان شیطانی قوتوں کا مالک ہے، اور اس کے دل میں کوئی ایسی بات ہے جو بڑی پراسرار حیثیت رکھتی ہے۔ تو مشل نے خاموش نگاہوں سے ہومان کو دیکھا، پھر جو کچھ کہا اس نے وہ نادر کے لیے حیران کن بھی تھا اور تسلی بخش بھی۔ اس نے کہا، دیوتا کے پجاری زام کے قدموں کی خاک، مجھ سے سوال کرنے سے پہلے کیا تو نے مقدس دیوتا یعنی زام سے اس بارے میں پوچھا کہ مجھ سے کوئی سوال کرے؟ تو اس کے الفاظ پر ہومان مسکرایا اور پھر اس کی نگاہیں فرینڈ کی طرف اٹھ گئیں۔ اور مقدس دیوتا، تو کیا یہی بات تو بتا سکتا ہے؟ میں جو کچھ بتا سکتا ہوں اس کے لیے آسمانوں سے حکم ہے کہ اپنے سینے میں رکھوں، اور سوال کا جواب اسی وقت دیا جاتا ہے جب روشن اجالوں سے اس کا حکم ملے۔ اور تو اے شخص جو سفید چمڑی والا ہے، کیا تو یہ بتا سکتا ہے؟ اور اے عورت تو، اور اے کالی شکل والے تو، بتا زمین کی تیسری تہ میں کیا ہے؟ جو بات مقدس دیوتا اپنی زبان سے ادا نہ کرنا چاہے اس کا جواب ہم اس کے خادم اور معمولی لوگ بھلا کیسے دیں گے؟ نادر نے ترش لہجے میں کہا، اور وہ محسوس کر رہا تھا کہ ہومان کو دیکھ کر خاص طور سے کوہالہ کی حالت بہت خراب ہو گئی ہے، اور وہ پتھرا سی گئی ہے، اور نہ اس کے بدن میں جنبش ہے اور نہ وہ ہل جل رہی ہے۔ مگر یہ صورتحال کیسی خطرناک تھی، اور مقدس پجاری کے ہونٹوں پر مدھم سی مسکراہٹ تھی۔ اس نے گردن خم کر کے کہا، دیوی شوالا، مقدس زام اور اے لوگو، تم جو سب ساتھ آئے ہو، میں یہ بات تسلیم کرتا ہوں کہ تم عزت والے ہو، لیکن ذرا یہ سوچو، اس وقت اس جگہ جب پہلی بار تم یہاں داخل ہوئے تھے اور زمین کی دوسری تہ میں آباد ہم اندھیرے والے تمہارے بارے میں یقین نہ رکھتے تھے کہ تم آ گئے ہو، اور جب مجھے میرے مسکن سے بلایا گیا تو میں حیران ہوا، لیکن وہاں پہنچا اور پھر میں نے تمہاری زندگیاں ان سے بچا لی۔ کیوں جانتے ہو کیوں؟ تو جو کہنا چاہتا ہے ہومان صاف اور واضح الفاظ میں کہہ، اور تیرا انداز گفتگو کچھ گستاخانہ ہے، فرینٹ نے کہا۔ نہیں مقدس دیوی اور مقدس دیوتا، ایسی بات نہیں ہے، میں تمہارا احترام کرتا ہوں اور ہمیشہ ہی تمہارا احترام کرتا رہوں گا، لیکن سنو، جو آسمانوں سے اترتے ہیں اور زمین کی گہرائیوں میں پہنچتے ہیں وہ اپنے ساتھ معلومات کے بہت سے خزانے لاتے ہیں، اور جو خزانے میری عمر نے میرے پاس جمع کر دیے ہیں تم ان سے واقف نہیں، اور نہ ہی ان سے واقف ہونا کوئی آسان کام ہے، لیکن میں جانتا ہوں، اور میں یہ بھی جانتا ہوں کہ تم اپنی دنیا سے آئے ہو، اور اے شخص، نہ تو زام ہے اور عورت نہ تو شوالا ہے۔ زام اور شوالا جو بھی ہیں میں انہیں کسی بھی وقت اندھیرے والوں کے سامنے پیش کر سکتا ہوں، لیکن یہ کہانیاں، یہ واقعات تو تاریخ کی گہرائیوں میں پوشیدہ ہیں، اور وقت جانتا ہے کہ دیوی اور دیوتا کون تھے اور کہاں ہیں، اور میں وقت کا ساتھی ہوں۔ سنو، میں تمہیں جو کچھ کہہ رہا ہوں غور سے سنو، اور خبردار میرے مد مقابل آنے کی کوشش نہ کرنا کہ وہ تمہارے لیے نقطہ اندے ثابت ہوگا۔ اور اس وقت بھی میں جانتا تھا کہ نہ یہ شخص زام ہے اور نہ یہ شخص شوالا، اور نہ یہ سب جو تم دونوں کے ساتھ ہیں وہ ہیں جو اندھیرے والے سمجھتے ہیں، لیکن میں نے تصدیق کی اور دیوی دیوتا بنا ڈالا تمہیں ان لوگوں کے سامنے، گویا یہ میرا عمل تھا، اور اگر تم جادو کی قوت رکھتے ہو تو اسی لمحے مجھے فنا کر دو، کیونکہ تمہارے پاس آسمانوں کی طاقت ہے، اور میں جانتا ہوں تم ایسا نہیں کر سکو گے، کیونکہ تم وہ ہو ہی نہیں جو کوئی بھی نہیں ہے۔ مطلب؟ نادر نے سوال کیا۔ تمہارے سامنے مجھے یہ بات کہنے میں کوئی عار نہیں ہے کہ ہزاروں سال میں سے میں اور میرے خاندان کے وہ لوگ جو اب اس دنیا سے چلے گئے ہیں زام اور شوالا کا کھیل رچائے ہوئے ہیں، اور اسی میں ہماری بقا ہے، اور یہی ہماری حکومت کا راز،
اور جب کوئی ہم سے ٹکرانے کی کوشش کرتا ہے تو ہم اسے خاک کر دیتے ہیں اور پھر انتظار کرتے ہیں کہ دیوی دیوتا کا طلسم اور صدیوں سے وہ کہانیاں سنتے آئے ہیں جن سے وہ کبھی منحرف نہیں ہوں گے. لیکن اگر انہیں یہ پتہ چل جائے کہ تم لوگوں میں نہ کوئی دیوی ہے اور نہ کوئی دیوتا تو پھر ان کا قہر غضب دیکھنے کے قابل ہوگا. اور تم لوگ اس بات کو تسلیم کرو کہ حقیقت وہی ہے جو میں کہہ رہا ہوں، یعنی کہ کچھ بھی نہیں اور وہ کچھ نہ ہونا بہت کچھ ہو سکتا ہے بشرط یہ کہ میں چاہوں. گویا تم ہم سے کوئی ایسی بات منوانا چاہتے ہو جو تمہارے خیال میں نہ ماننے کے قابل ہو. نہیں، یہ بات نہیں ہے، بلکہ بات تو یہ ہے کہ جب بھی دیوی اور دیوتا ظہور میں آتے ہیں ان کا سب سے بڑا عقیدت مند ہمان ہی ہوتا ہے. لیکن ہوتا یوں ہے کہ وہ بھی ہمان کی عزت کرتے ہیں اور اس قدر کرتے ہیں اور وہی کرتے ہیں جو ہمان کی خواہش کے مطابق ہو، اور اس سے زیادہ تو میں کچھ جانتا بھی نہیں ہوں، اور وہ بھی نہیں جو تمہارے لیے ناقابل عمل. ہمان تو کچھ کہہ رہا ہے جانتا ہے، اگر ہم اندھیرے والوں کے سامنے وہ دوہرا دیں تو تیرے ساتھ کیا سلوک ہوگا؟ جواب میں ہمان ہنسنے لگا اور کہنے لگا، لیکن حالات، ماحول اور وقت، میں تم سے بھی سوالات کر سکتا ہوں اور ایسی باتیں پوچھ سکتا ہوں تم سے جن کا تم جواب نہ دے پاؤ، اسی کو میں بنیاد بنا سکتا ہوں. تو جو کچھ کہہ رہا ہے وہ ناقابل یقین ہے، لیکن پھر بھی وہ کہہ جو تیری خواہش ہے اور جو کچھ تو چاہتا ہے. میری خواہش اور میری چاہت تو سنو. میں تم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ دیوتا زام ہے اور تو دیوی شوالا، لیکن ہمان کے تعاون کے ساتھ، اور یہ تعاون جب بھی ختم ہوا تو یوں سمجھ لے کہ صورتحال خراب ہو جائے گی. مجھ سے منحرف نہ ہونا اور وہ نہ کرنا جو میں نہیں چاہتا. میرا خیال ہے اتنا کہنا میرے لیے کافی ہے. میں تم سے کسی بات کا انکار یا اقرار نہیں لیتا، لیکن ابھی میں تمہارا دوست ہوں اور جو کچھ تمہیں سمجھانے آیا ہوں اسے ہی سمجھنے کی کوشش کرنا. تمہارے حق میں بھی بہتر ہوگا اور میرے حق میں بھی. پھر وہ اپنی جگہ سے خود بخود اٹھ گیا اور آہستہ سے چلتا ہوا دیوار کے پاس پہنچا، اور جیسے ہی وہ دیوار کے قریب پہنچا وہ چٹان پھر اپنی جگہ سے ہلی اور اس میں دروازہ نمودار ہو گیا. تب وہ اس دروازے سے اندر داخل ہو گیا اور چٹان پھر اپنی جگہ برابر ہو گئی، اور یہ سب سحر زدہ نگاہوں سے اسے دیکھتے رہ گئے. اور یہ سحر نہ جانے کب تک ان پر طاری رہا اور وقت گزرتا چلا گیا. بہت دیر کے بعد کوہالا نے لرزتی آواز میں کہا، سارا تصور ہی بدل گیا، سارا خیال ہی بدل گیا، اور جو علم ہمیں حاصل ہوا شاید یہاں موجود کسی ایک انسان کو بھی حاصل نہ ہو. اور میں خوفزدہ تھی کہ یہ شیطان بوڑھا، جسے اب میں شیطان کہنے سے گریز نہیں کرتی، لیکن اب سے کچھ وقت پہلے اگر کوئی میری گردن بھی کاٹ دیتا تو میں یہ لفظ اس کے لیے اپنے منہ سے ادا کرنے کے لیے تیار نہ ہوتی، کیونکہ بچپن سے میں نے اس کے تقدس کی عبادت کی ہے اور اسے بہت بڑا مانا ہے. اور اس وقت بھی تم لوگ یقین کرو مونٹا، اور تم عظیم آقا، اور تو آقا زادی، اور اے کالے شخص جو اس وقت ہمارا دیوتا بنا ہوا ہے، کہ جب یہ شخص تصدیق کرنے آیا تھا اس وقت ہی میرا وجود پتھرا گیا تھا، کیونکہ یہی تو وہ تھا جو مجھے دیوتا کے قدموں میں قربان کرنا چاہتا تھا. اور میں تو اسے پہچانتی ہوں، لیکن اس وقت میں بچی تھی، اور اب میں سوچتی ہوں شاید اس عمر میں آنے کے بعد یہ مجھے نہیں پہچان سکے گا. اور اسی خوف کا اس وقت مجھے احساس تھا کہ کہیں وہ میری شناخت نہ کر لے، لیکن اگر وہ قوت والا ہوتا تب ایسا ہوتا. اب میرا دل بہت زیادہ مطمئن ہو گیا ہے کہ جو کچھ میں سوچتی رہی ہوں وہ غلط ہے اور وہ نہیں ہو سکتا جو میں نے سوچا تھا. ٹھیک ہے، وہ تجھے نہیں پہچان سکا، لیکن وہ جو کچھ کہہ گیا ہے اس کے بارے میں تم لوگ کیا کہتے ہو؟ اور یہ بات تم اچھی طرح جانتے ہو دماغا کہ جو کچھ اس نے کہا وہ سچ ہے. فرینڈ نے کہا، ہاں، اور کیا یہ بات ہمارے لیے پریشان کن نہیں ہے کہ یہاں ایک ایسا صاحب اقتدار شخص موجود ہے جو ہمارے بارے میں جانتا ہے؟ مشل نے کہا، لیکن ہم اس بات کا اقرار نہیں کرتے مشل. اگر ہم نے اس بات کا اقرار کر لیا تو اس کا مقصد ہے کہ ہم اس کی مٹھی میں چلے جائیں گے. تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ حالات کا تھوڑا سا جائزہ لو، یہ اندازہ لگانے کی کوشش کرو کہ وہ کیا چاہتا ہے، اور اگر کوئی بات چاہتا ہے تو وہ جو ہمارے لیے ممکن ہو تو میرے خیال میں ہمیں اس کی بات مان لینی چاہیے. کیا اس طرح کہ ہم اس کی برتری قبول کر لیں؟ مشل نے سوال کیا. نہیں، پہلے عملی کوشش کرتے ہیں. وہ جو اپنی زبان سے ادا کرے، وہ اندھیرے والوں کے سامنے آ جائے اور ہمان کی طرف سے اختلاف نہ ہو، اور اس کے بعد جب ہمیں یہاں اقتدار حاصل ہو جائے گا
तो हम इस बात को जहन में रखेंगे कि हुमायूं हमारा दुश्मन हो सकता है। हाँ, ये बात तो है, मगर अजीम आका, अगर हम उससे ताउन कर भी लें तो क्या हर्ज है? फ्रेंड ने कहा। देखना तो यही होगा कि वो कैसा ताउन चाहता है हमसे। और फिर इसके बाद सब गहरी सोच में डूब गए थे। ये बड़ा मुश्किल मरहला आ गया था। हैरानी की बात थी कैसे अक्लमंद हर जगह होते हैं जो इक़्तिदार को कब्जे में रखने के लिए न जाने क्या क्या 100 अंग रचा लेते हैं। लेकिन बहरहाल ये फिक्र के लम्हात थे और वो इन पर गौर कर रहे थे। फ्रेंड भी बेवकूफ नहीं था। बेशतर मौके पर उसने नाकाबिले यकीन जहानत का सबूत दिया था, लेकिन ये मरहला ऐसा आ गया था कि वो भी कुछ ना कह सकता था। फिर वो उलझकर बोला, मुझे इजाजत दो अजीम आका, मैं उसे खत्म कर दूं। अगर वो हमारी कामयाबी में रुकावट बन रहा है तो इसकी जिंदगी खतरनाक है। नादिर मुस्कुराया, फिर उसने कहा, नहीं फ्रेंड, बेशक तुम जिंदगी की बाजी लगाकर ऐसा कर सकते हो। क्या हम ऐसा नहीं करेंगे? वो जो मौत के हम आगोश हो गया हमारे लिए इतना ही कीमती था जितना दूसरे। मैं सबके साथ वापस जाऊंगा, ये मेरा अहद है। पार्ट नंबर 14 यहाँ इख्तिताम पजीर हुआ। किताब दूसरा तबक। किताब का बकिया हिस्सा पार्ट नंबर 15 में समाप्त कीजिए।